हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर माहिर कानून बैरिस्टर साद रसूल साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जनाब वाजिद गिलानी साहब। गिलानी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। साद साहब 3-2 के अक्सरियती फैसला जो है ये जो सामने आया है, व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस? देखिए, सबसे पहले तो मैम गुजारिश ये है कि तकरीबन सबको पता था कि यही फैसला आ रहा है। अब इसके अंदर क्या ढकी छुपी बात है? गिलानी साहब भी बैठे हुए हैं, उनको वो भी इस बात की तस्दीक करेंगे कि जिस तरह ये निज़ाम चल रहा है 26th अमेंडमेंट के बाद, कोई भी ऐसा मेजर, और मैं इसकी नवीद ये दूं कि 26वीं तरमीम से पहले 12 जुलाई के फैसले तक सुप्रीम कोर्ट के पास ये ट्रजेक्टरी थी, इंडिपेंडेंस थी कि वो हुकूमत वक्त और जो इस वक्त ताकत का स्ट्रक्चर है उसके खिलाफ फैसला दे सकती है। दोनों साइड की बात सुनी जाएगी। आपको याद है 12 जुलाई जो मखसूस नशिस्तों वाला फैसला है वो 8-7 से इफेक्टिवली स्प्लिट हुआ। अगर उसको एक पर्टिकुलर तनाज़े से देखा जाए, दोनों साइड्स की बात सुनी जाती है, दोनों साइड्स अपने अपने मुतल्लिका दलाइल देते हैं। जज साहिबान जो एक से कन्विंस्ड हों वो उसका फैसला कर देते हैं, दूसरी साइड से हों तो उसके हक में फैसला कर देते हैं। लेकिन 26वीं तरमीम के बाद से, यानी अक्टूबर 2024 के बाद से अब हम जून के तकरीबन एंड पे पहुंचने वाले हैं, एक भी ऐसा फैसला नहीं है जो कि सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच से या किसी भी हाई कोर्ट के आईनी बेंच से हुकूमत वक्त के खिलाफ आया हो। कोई फैसला नहीं, ऐसा कोई फैसला नहीं है। और गिलानी साहब, और जो अगले फैसले होंगे वो भी आपको नजर आ रहे हैं इसी किस्म के? मैं सिर्फ इतनी सी दलील दूं कि गिलानी साहब क्योंकि मुझसे सीनियर वकील हैं, तो ये अगर कोई इस तरह का फैसला बता सकते हैं तो जरूर बताएं कि कोई फैसला नहीं है 26वीं तरमीम के बाद जो आईनी बेंच सुप्रीम कोर्ट ने या आईनी बेंच हाई कोर्ट किसी ने सुना और जो हुकूमत वक्त के खिलाफ फैसला आ जाए। इसी नवीद के अंदर, क्योंकि इसमें हुकूमत का एक फैसला था कि हम ये जजेस को ट्रांसफ़र करके इनको सीनियरिटी के मुताबिक एक्टिंग चीफ जस्टिस और दीगर चीज़ें चलाएंगे, तो आज के फैसले ने जो बुनियादी चीज़ की वो ये कि सुप्रीम के हुकूमत के इस अरेंजमेंट को डिस्टर्ब नहीं किया। आज भी जस्टिस स्टोगर एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं, बाकी जजेस की सीनियरिटी जिस तरह डिटर्मिन की गई थी अप अंटिल प्रेसिडेंट उसको रेफर किया गया, प्रेसिडेंट को रिमांड किया गया और कहा कि अगर प्रेसिडेंट फैसला नहीं करता, बाय द वे प्रेसिडेंट का फैसला करने पे कोई टाइमलाइन नहीं है, अगर प्रेसिडेंट अगले 2 साल भी फैसला ना करे तो इसी तरह यही एग्जिस्टिंग अरेंजमेंट चलती रहेगी। तो फैसले में सरप्राइज कोई नहीं है, फैसले ने स्टेटस को चेंज नहीं किया, स्टेटस को रिटेन किया। गिलानी साहब, आप इस फैसले को कैसे देख रहे हैं? जिस तरह बैरिस्टर साद रसूल साहब भी कह रहे हैं कि ये उनके लिए कोई सरप्राइज नहीं था, नजर आ रहा था कि इसी किस्म का फैसला होगा और स्टेटस को जो है वो उसको रिटेन किया गया है। और 26वीं आईनी तरमीम के बाद जिस तरह साद साहब ने कहा, आप काइंडली जरा इस पर रोशनी डाल दीजिएगा कि क्या कोई ऐसा फैसला आया है जो कि आईनी बेंच आईनी कोर्ट की तरफ से मौजूदा एग्जीक्यूटिव के खिलाफ? देखिए मैडम, बात ये है कि जो आर्टिकल 200 है ट्रांसफर ऑफ हाई कोर्ट जजेस का, ठीक है जी, तो उसमें तो कोई ऐसा इबाम नहीं है कि किसी दूसरी कोर्ट से जो है वो किसी सेकंड एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट में कोई जजेस ट्रांसफर ना हो सके, ठीक है जी। तो इसमें ये जो आर्टिकल 200 है इसका आप सब सेक्शन 2 भी देख सकती हैं और 3 भी देख सकती हैं, जिसमें उन्होंने ये वाजे कहा है कि जी किसी भी रीजन पर भी कोई नंबर ऑफ जजेस बढ़ाने के लिए हाई कोर्ट जो है वो चीफ जस्टिस और वो जो भी रिक्वायरमेंट होगी जजेस की वो उसको पूरा करने के लिए जजेस को जो है वो उनकी तादाद को बढ़ा सकते हैं। गिलानी साहब, आज ही इख्तिलाफी नोट में जस्टिस नईम ने और जस्टिस शकील अहमद साहब ने लिखा कि वो तो अब रिडंडेंट हो गया है आर्टिकल 175A। जी, वो डेफिनेट उनकी ज़ाहिर हाई को सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, उनकी राय को तो हम जो है ना वो नहीं कुछ कह सकते, लेकिन बहरहाल जो चीज है कि वो जो 175A की जो है ना, आप उसको देखेंगे बड़े गौर से मुताला जब करेंगे तो देखें, पहले ये होता था कि जो जुडिशल कमीशन जो है वो जजेस पर मुश्तमिल होता था और उसमें लॉ मिनिस्टर होते थे, अटॉर्नी जनरल होते थे और जजेस होते थे, और उसमें जो है पाकिस्तान बार काउंसिल का एक नुमाइंदा होता था और प्रोविंशियल बार काउंसिल का एक नुमाइंदा होता था। अब यह है कि उसमें इन्होंने इंक्रीज किया और इंक्रीज करने में जो पार्लियामेंटेरियन है उनको उसमें शामिल किया गया है। अब बात यह है कि एक सेट ऑफ जुडिशल कमीशन का अलग बनाना, पार्लिमानी का अलग बनाना वो दुरुस्त नहीं था। ये जो उन्होंने बनाया था ये मेरा जो व्यू है उसके मुताबिक ये दुरुस्त उन्होंने बनाया था, लेकिन ये है कि इसको आगे लेके जाना है और अब हम देख रहे हैं इससे कुछ नुकसानात भी हैं और कुछ फायदे भी हैं, ठीक है ना जी। नुकसानात ये हैं, फायदे ये नुकसानात ये थे कि पहले
ज़्यादा जजेस जो थे वो उनकी ये तमन्ना ये होती थी कि उनके चैम्बर से उनके अपने अजीजों अकारिब को जो ना उसमें एलिवेशन दी जाए। अब ये है कि उसमें जब पार्लियामेंटेरियन का इंटरफियरेंस वहां पे आई तो कुछ लोग मेरिट पे भी उसमें आ रहे हैं, जो आम जो लॉयर्स हैं जिनका कोई जजेस के साथ कोई रिलेशंस नहीं होता या कोई और मामलात नहीं होते, उनको मेरिट पे भी वो उन्होंने उनको रखा। गिलाई साहब, आपकी यही बात मैं साद रसूल साहब की तरफ लेके जाना चाहूंगी। 18वीं तरमीम से पहले जुडिशल अपॉइंटमेंट प्रोसेस का तरीका ये था कि अल जिहाद ट्रस्ट केस के नीचे चीफ जस्टिस पाकिस्तान का इख्तियार था कि वो किसी को जज लगा सके। ये बात हुई कि इसको किसी प्लूरैलिटी के अंदर आना चाहिए, यानी कि एक शख्स के पास ये इख्तियार नहीं होनी चाहिए, किसी कमेटी के पास होना चाहिए। जो 18वीं और 19वीं तरमीम के नीचे जुडिशल कमीशन बनाया गया, उसमें जजेस जो कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा नहीं होते, जो कि सबसे बेहतरीन जानते हैं कि कौन सा वकील उनके सामने पेश होता है, वो कितने अरसे से होता आ रहा है। जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जो जुडिशल कमीशन का हिस्सा हैं, वो 15-15, 20-20 साल से जजेस हैं। उनकी मेजॉरिटी दी गई, उनको कहा गया कि आपकी मेजॉरिटी का एक कमीशन इंडिपेंडेंटली फैसले कर दे कि जजेस किसको लगना चाहिए। 26वीं तरमीम ने इसको बड़ी फंडामेंटली चेंज किया। 26वीं तरमीम ने यह कहा, जिसकी अभी सर सपोर्ट कर रहे थे, 26वीं तरमीम ने कहा कि ऐसे तमाम मुकदमात, सबसे पहले तो कहा कि जुडिशल कमीशन के अंदर अब सियासी लोगों की मेजॉरिटी होगी, यानी कि हुकूमत के अपॉइंटेड या नॉमिनेटेड लोगों की मेजॉरिटी होगी, सिर्फ जुडिशरी की मेजॉरिटी नहीं होगी। तो इसके अंदर एक पॉलिटिकल टेंज आ गया। साथ ही साथ ये कहा कि जो आईनी मुकदमात हैं, जैसे कि ये भी एक आईनी मुकदमा है जिसमें एक फरीक हुकूमत हो। आईनी मुकदमे की एक डेफिनेशन यह है कि आईनी मुकदमे में एक फरीक हमेशा हुकूमत होती है। मैं वो आईनी मुकदमा हेबियस का पुलिस के खिलाफ फाइल करूं तो भी एक फरीक हुकूमत है पुलिस, मैं नादरा के खिलाफ फाइल करूं तो भी एक हुकूमत है नादरा यानी कि हुकूमत, मैं इंटीरियर मिनिस्ट्री के खिलाफ फाइल करूं, मैं किसी के खिलाफ भी फाइल करूं, जिन मुकदमात में एक फरीक हुकूमत खुद है, उसमें 26वीं तरमीम ने कहा कि वो फरीक बैठ के जुडिशल कमीशन में फैसला करेगा कि मेरा मुकदमा कौन सुनेगा। ऐसे पाकिस्तान की तारीख में नहीं, दुनिया भर की तारीख में कोई ऐसा निजाम नहीं है, एक भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी नहीं है जिसमें फरीक के पास यह इजाजत हो, हुकूमत बीइंग द फरीक इन कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस, कि उसके पास इजाजत हो कि जितने भी मुकदमात मेरे बारे में सुने जाएंगे वो मैं डिटर्मिन कर देता हूं कि ये कौन सा बेंच सुनेगा। इसी को थोड़ा सा आगे एक्सटेंड किया इस केस के अंदर कि जब हुकूमत को लगा कि हमारे हक के फैसले नहीं हो रहे या हमारी मर्जी के फैसले नहीं हो रहे, ना सिर्फ के फैसले नहीं हो रहे, अब तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का हिस्सा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने कहा कि ना सिर्फ के एक तो ना तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हुकूमत की मर्जी के फैसले हो रहे थे, बल्कि जजेस ने यह कहना शुरू कर दिया कि हमें इन्फ्लुएंस किया जा रहा है, हमें ब्राउबीट किया जा रहा है, हमें किसी तरीके से हमें जोर ज़बरदस्ती हमारे से फैसले लेने की कोशिश की जा रही है। जब हुकूमत ने देखा कि ना यहाँ से फैसले हमारे हक में हो रहे हैं बल्कि ऊपर एलिगेशन लगी है, तो माइनॉरिटी जजमेंट जो जस्टिस अफगान की है वो ये कहती है कि एक मैलाफाइडे, उन्होंने अल्फाज यूज किए मैलाफाइडे, कि एक मैलाफाइडे तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इस टेम्परामेंट को कि जो जजेस बार बार खत लिख रहे थे, कह रहे थे कि हमें इन्फ्लुएंस किया जा रहा है, उनको रिप्लेस करके गवर्नेंस स्ट्रक्चर को एक और निजाम से चलाने के लिए ये अपॉइंटमेंट की गई। जो अभी सर ने बात की कि आर्टिकल 200 जिसके नीचे ट्रांसफर होती है जजेस की, उसके आर्टिकल 1, 2, 3 को इकट्ठे पढ़ें, अभी सर ने कहा जी। तो नईम अफखर खान साहब भी यही कहते हैं माइनॉरिटी जजमेंट में, अटॉर्नी जनरल ने कन्वे कर दिया था। मैं गुजारिश करूं कि वो कहते हैं कि इसको इकट्ठे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि ये टेम्पररी अपॉइंटमेंट्स हैं, ये परमानेंट नहीं है। और अगर आपने परमानेंट भी करना था तो आपको ये डिक्लेरेशन देनी चाहिए थी कि हम परमानेंट अपॉइंटमेंट करना चाहते हैं, प्रेसिडेंट को अकॉर्डिंगली आप बताते। वो अपनी जजमेंट में कहते हैं कि अटॉर्नी जनरल साहब की बातों से पता चला, अटॉर्नी जनरल साहब की बातों से तो बहुत कुछ आजकल पता चल रहा है, पता चला कि ना सिर्फ के प्रेसिडेंट को प्रॉपर्ली ब्रीफ नहीं किया गया था कि ये परमानेंट है, बल्कि उनको ये भी नहीं बताया गया था कि इसमें सीनियरिटी क्या होगी, ये सारी चीजें बाद में डिटर्मिन कर ली। मैं इसमें आखिरी गुजारिश करता चलूं, जस्टिस याया अफरीदी ने जुडिशल कमीशन में कहा खुद कि जब उनसे कंसल्टेशन हुई, यानी कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान से कंसल्टेशन हुई, उस वक्त भी सीनियरिटी के ऊपर कोई बात नहीं हुई, उनको नहीं बताया गया कि सीनियरिटी क्या होगी। खूब पर्दा है, चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं,
آپ کے خیال میں گیلانی صاحب یہ کس طرح اشارہ کیا جا رہا ہے، اور کیا اب اس طرح کے اشعار اس طرح کے فیصلوں میں اب لکھا جانا ہمیں کیا بتا رہا ہے، ہمارے ناظرین کو کیا بتا رہا ہے، اور جس عدلیہ کے اندر کی ایک ڈسکارڈ ہے، جو ایک فرکشن ہے، وہ کتنی عیاں ہو گئی ہے؟ دیکھیں یہ تو جتنے بھی ڈیسیژنز ہوتے ہیں، فیصلے ہوتے ہیں، ان میں دیکھیں نا 2/3 کی اکثریتی رائے سے فیصلہ یہ ہوا ہے، تو یہ اتنا بڑا گیپ نہیں ہے اس حوالے سے دیکھا جائے تو، ٹھیک ہے نا جی۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ فیصلے میں انہوں نے جو شعر لکھا ہے وہ تو وہ خود ہی اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو آرٹیکل 200 کو جیسے سر نے یہ کہا کہ اس کو ملا کے پڑھا جائے، تو اس میں جو ہے وہ کسی حد تک وہ چیزیں ان کی جو ہے نا وہ سیکنڈ کی جا سکتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ یہاں پہ یہ چیز تھی کہ ججز کی ٹرانسفر کا ایشو تھا صرف۔ گیلانی صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ کیونکہ آئین میں اوتھ کے اندر ہائی کورٹ کا نام لکھا ہوا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا اوتھ واپس اٹھانا پڑے گا، آپ کیونکہ سینئر قانون دان بھی ہیں ذرا اس پہ تھوڑی وضاحت کر دیجیے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو اکارڈنگ ٹو مائی ویو جو چیزیں ہیں وہ تو کوئی اس میں ابہام نہیں ہے، قانون تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن چونکہ تو سر ایک بندہ لاہور ہائی کورٹ کا اوتھ اٹھائے وہ سب ہائی کورٹس کا جج ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ تو جتنے بھی چیزیں ہیں وہ آپ نے کوئی مناسب باتیں کی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے اس میں، تو کچھ چیزیں اسی لیے تو 2 اور 3 کا جو ہے وہ فیصلہ ہے۔ اگر ایسی بات اگر نہ ہوتی تو لازمی بات یہ کہ اکثریتی رائے یعنی کہ مینز کے جو ہے وہ 5 کے 5 جو رکنی بینچ آئینی بینچ تھا وہ مکمل طور پہ اس چیز کے اس پہ لے کے آتے۔ سر جب چیف جسٹس صاحب نے خود بھی کہہ دیا کہ مجھے بھی نہیں بتایا گیا کہ سینیورٹی کیا ہوگی، تو سر آپ کو اس میں میلافائڈی نہیں نظر آتا؟ دیکھیں اب میلافائڈی ججز کی فیصلوں پر تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے کہیں میلافائڈی۔ سر ایگزیکٹو فیصلہ ہے نا، یہ جوڈیشل فیصلہ تو نہیں ہے نا، ایک ایگزیکٹو فیصلہ ہے کہ آپ جج کو ٹرانسفر کر دیں گے، اس میں میلافائڈی کیوں نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں جس وقت فیصلہ آ جاتا ہے یہ تو میرے نزدیک تو یہ پھر کنٹیمپٹ بھی بنتی ہے کہ ہم ان کو یہ کہیں کہ آپ نے یہ غلط فیصلے کیے۔ سر سپریم کورٹ کی کنٹیمپٹ تو اب ختم ہو گئی نا، 12 جولائی کا فیصلہ آج تک امپلیمنٹ نہیں کیا، سپریم کورٹ کے فیصلوں کی کنٹیمپٹ تو اب نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو اس فیصلے پہ ہمیں اگر اعتراض ہو سکتا ہے تو ہم ریویو میں بھی جا سکتے ہیں، یہ ریویو میں لوگ جا سکتے ہیں جو پٹیشنر تھے اس میں سے۔ آپ کو اس کو تھوڑا ایکسپلین کروں، ایک چھوٹی سی بات جو اس کے اندر ایکچوئل مسچف ہے، اور ہم ان متعلقہ ججز کی بات نہیں کریں گے، صرف پرنسپل پہ بات کریں، ہم جسٹس ڈوگر کی جسٹس سومر وغیرہ کی بھی بات نہیں کریں، اگر پرنسپل پہ بات کریں۔ آپ ایک جج کو لیٹ سے سندھ ہائی کورٹ سے نمبر 10 سے اٹھائیں، نمبر 20 سے اٹھائیں، لاہور ہائی کورٹ سے نمبر 30 سے اٹھائیں، آپ انہیں اسلام آباد لے آئیں یا بلوچستان لے جائیں جہاں پہ وہ سینئر ہو جائیں، لیٹ سے نمبر 3 ہو جائیں، نمبر 2 ہو جائیں، آپ انہیں چیف جسٹس لگا دیں۔ ابھی ان کی باری اگلے 10 سال نہیں آنی تھی اپنے متعلقہ ہائی کورٹ میں، لیٹ سے لاہور ہائی کورٹ سے کوئی نمبر 15 سے ہو یا 20 سے ہو تو اس کے اوپر بھی 15-20 جج ہیں، آپ اس کو ٹرانسفر کر کے اسلام آباد لے کے آئیں، چیف جسٹس لگائیں، سال ایک چیف جسٹس رکھ کے سپریم کورٹ لے جائیں، تو وہ جتنے لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے جو ان سے سینئر تھے، جنہوں نے سینئر رہنا تھا، جو سپریم کورٹ بھی سینئر ہوتے، وہ سارے ان سے جونیئر ہو گئے ایک لمحے کے اندر، کیونکہ وہ کام جو آپ ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے تھے کہ آپ ایک جونیئر جج کو لاہور ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ نہیں لے کے جا سکتے تھے، آپ نے پہلے تھوڑی دیر کے لیے ٹرانسفر کیا، 6 مہینے کے لیے، پھر اس کو سپریم کورٹ لے گئے۔ اگر یہ دروازہ کھل گیا براڈر انٹینشنز آپ کو یہی نظر آ رہی ہے، ہوگا یہ کہ آپ ایک ایڈیشنل جج کو سندھ ہائی کورٹ کے اندر لے کے آئیں گے، آپ اس کو تھوڑی دیر بعد ٹرانسفر کر دیں گے، وہ لیٹ سے کنفرم ہو جاتے ہیں 1.5 سال بعد، آپ اس کو ٹرانسفر کر دیں گے بلوچستان میں جہاں پہ وہ ٹاپ 3 میں سینئر میں ہوں گے، آپ ان کو 1 سال کے لیے چیف جسٹس لگائیں گے، اور 3 سال بعد ہائی کورٹ کے اندر ہی، مطلب 2 سال سندھ ہائی کورٹ میں کر لیا، سال بلوچستان کے اندر کر لیا، اسلام آباد میں کر لیا، آپ انہیں سپریم کورٹ لے جائیں۔ اب وہ تمام لوگ جو ہر اپنی اپنی ہائی کورٹس میں تھے، جو سینئر تھے، جن کی ایکسپیکٹیشن تھی کہ ہم اس سے پہلے پہنچیں گے سپریم کورٹ، ہم چیف ان سب کو آپ نے سرکموینٹ کر دیا، وہ کام جو ڈائریکٹلی آپ کر نہیں سکتے تھے وہ انڈائریکٹلی کر دیا۔ اور میں یہ پورے پروسیس کو جو ہے وہ بائی پاس کر کے رولز کو جو ہے وہ رولز کے اگینسٹ جا کے چینج کر کے یہ سب کچھ کیا جائے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ اب یہ ججمنٹ آ چکی ہے، ڈیفینیٹ یہ کہ اب اس ججمنٹ کے مطابق ہی فیصلہ انہوں نے آگے چلنا ہے، اس معاملات کو لے کے جانا ہے۔ آپ سپورٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں سپریم کورٹ کا کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے اس کو ہر وکیل کو وہ اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ 12 جولائی کا بھی فیصلہ تھا نا، پھر نہیں سپورٹ کیا گیا، الیکشن کر دینے کا وقت پہ بھی فیصلہ تھا، نہیں سپورٹ کیا گیا، صرف یہ والا فیصلہ سپورٹ ہو رہا ہے سر؟ نہیں، جو فیصلہ جات ہائی کورٹ سے آتے ہیں یا سپریم کورٹ سے آتے ہیں، ڈیفینیٹ اگر کوئی کسی پارٹی کو اس پہ اعتراض ہوتا ہے یا اس پہ امپیون کرنا چاہتا ہے
تو اپیلنٹ فورم پہ وہ جاتے ہیں. ڈیفینیٹ یہ ہے کہ اس میں آگے جو ریویو ہے پٹیشن ہے وہ جو متاثرہ فریق ہیں وہ ان میں فائل کریں گے, تو وہاں سے اگر کوئی چیز ان کو ملنی ہوئی تو وہاں سے ان کو ریلیف مل جائے گا. میری تو یہی اتنی سی گزارش ہے. سعد صاحب کتنے ججز امپیکٹ ہوں گے اس؟ بہت زیادہ. ایک جج جو کہ نمبر 30 پہ تھے ورنہ, اور باقی 29 ان سے اوپر تھے, نہ صرف کہ اپنی ہائی کورٹ میں 29 اوپر تھے, سندھ ہائی کورٹ کے اندر ان سے سینئر ججز موجود ہوں گے, اسلام آباد میں موجود ہوں گے, پشاور میں موجود ہوں گے. یہ اپرچونٹی کریٹ ہو جائے گی کہ آپ بڑی ہائی کورٹ سے, جہاں سے لوگوں کو سپریم کورٹ لے کے جانے میں کافی سال لگ جاتے ہیں, آپ وہاں سے کسی کو چھوٹی ہائی کورٹ میں لے کے آئیں جہاں اس کی سینیورٹی بہتر ہو, اور اوپر سپریم کورٹ لے جائیں. یہ اللہ کرے کہ ایسے استعمال نہ ہو, لیکن یہ پولیٹیکل اور اسٹیٹ فیور دینے کے لیے بھی بات کی جا سکتی ہے. ایک جج جو کہ لیٹس سے کہ گورنمنٹ آف دا ٹائم کے حق میں ہے, لیکن وہ بہت جونیئر ہے پشاور ہائی کورٹ میں, تو آپ اسے ٹرانسفر کر کے بلوچستان اسلام آباد لے آئیں, اس کے بعد اسے سپریم کورٹ لے جائیں, وہاں بٹھائی رکھیں, کیونکہ جتنا پروسیس ہے ٹرانسفر کا 200 وہ بھی گورنمنٹ کی مرضی سے ہونا ہے, جب وہ چیف جسٹس اپوائنٹ ہوں گے وہ بھی گورنمنٹ کی مرضی سے ہونا ہے, جب ایلیویشن ہونی ہے تو وہ بھی اس جوڈیشل کمیشن نے کرنی ہے جو گورنمنٹ کی میجورٹی والی ہے. 26ویں ترمیم کے بعد گورنمنٹ کے پاس یہ جو اختیار ہے یہ جوڈیشل انڈیپینڈنس کو ختم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ گیلانی صاحب. بیرسٹر سعد رسول صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.